आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि कुरम के मामले पर कोहाट ग्रैंड जिरगे में फरीकैन ने अमन मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। कोहाट में जिला कुरम की सूरत हाल पर जारी ग्रैंड जिरगा खत्म हो गया और फरीकैन ने अमन मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। जिरगा रुकन मलिक सवाब खान ने तस्दीक की है कि अमन मुआहिदे पर दस्तखत हो गए। फरीकैन की जानिब से 45 अफराद ने दस्तखत किए। फरीकैन 14 निकात पर मुश्तमिल मुआहिदे पर मुत्तफिक हो गए। मुआहिदे के तहत फरीकैन के दरमियान सीज फायर का मुआहिदा हुआ है। फरीकैन मोर्चे खत्म और असलहा जमा कराएंगे। जिरगा रुकन का कहना है कि रास्ते खोलने और क़याम अमन के लिए मनसूबाबंदी की जा रही है। मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करने वालों को हुकूमत के हवाले किया जाएगा। अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए कानून नाफिज करने वालों के साथ मिलकर काम किया जाएगा। मुआहिदे के तहत नुकसानात का अजाला किया जाएगा और बड़ा असलहा हुकूमती तहवील में दिया जाएगा। साल नया लेकिन धरने वही पुराने। शहर कायद में आज 2 मजहबी जमातों की जानिब से 6 मुख्तलिफ मकामात पर धरने जारी हैं। मुतादिद सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर शहरियों को नए साल भी शदीद मुश्किलात का सामना। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक एक मजहबी जमात ने 4 मकामात पर धरने दिए हैं, जिनमें अबू अल हसन अस्फहानी रोड, अब्बास टाउन, कामरान चौरंगी, नुमाइश चौरंगी और वाटर पम्प अंचोली शामिल है। तो दूसरी जानिब दूसरी जमात ने दो मकामात गलबानी पराचा चौक और शारा औरंगी टाउन 4.5 नंबर पर धरने दिए हैं। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक धरनों के मकामात पर सड़कों के एक ट्रैक मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए गए हैं, जबकि दूसरे ट्रैक पर ट्रैफिक को रवां रखने की कोशिश की जा रही है। धरनों के बायस इन इलाकों के अतराफ में कई सड़कें बंद हो चुकी हैं और मुतबादिल रास्तों पर भी ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर है। मुसाफिर हजरात से दरख्वास्त की गई है कि वो तहम्मुल का मुजाहिरा करें और एहतिजाजी इलाकों में जाने से गुरेज करें। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार ने कहा है कि IG और दीगर इदारों को वाज़ेह अहकाम दिए हैं। कराची की सड़कें यरगमाल बनाने नहीं दे सकते। पुलिस, रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारे अपना काम करेंगे और अमन व अमान बरकरार रखने के लिए इक़दाम करेंगे। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि मालूम नहीं कौन सी कुव्वतें कराची का अमन ख़राब करना चाहती हैं। हम मसले का पुरअमन हल तलाश करना चाह रहे हैं। मुज़ाकरात नाकाम हुए तो एक्शन लिया जाएगा। हम पर भी तनकीद हो रही है कि पूरा कराची महजूर है और हम कुछ नहीं कर रहे। कराची की मुख्तलिफ शाहराहें बंद कर दी गई हैं। जो भी हुकूमत की रिट चैलेंज करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि उड़ान पाकिस्तान मंसूबा नए साल में नेक शगुन साबित होगा। मईशत में इस्तेहकाम आ चुका है, अब हमें आगे बढ़ना है। वफाकी काबीना के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि दुआ है कि पाकिस्तान और अवाम के लिए नया साल खुशियों का साल हो। बरामदात में इजाफे के सिवा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। मौशी इस्तेहकाम हासिल कर लिया है, अब टेक ऑफ करना है। दिसंबर में अहदाफ को हासिल करने में कामयाबी मिली। गवर्नर स्टेट बैंक की कोशिशों से खजाने में 72 अरब रुपए की मौसलात आई, जो बेहतरीन कारकर्दगी की अलामत है। FBR की 100% डिजिटाइजेशन कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि 5 माह में तरसीलात ज़र 15 अरब डॉलर तक जा पहुंची है। चीन की स्मगलिंग ज़ीरो हो गई है और अब हम चीनी बरामद करने के लिए काबिल हो गए हैं। तेल की स्मगलिंग में भी काफ़ी कमी आई है। शहबाज शरीफ ने कहा कि स्मगलिंग के खात्मे का क्रेडिट आर्मी चीफ को जाता है। हमने इंसानी स्मगलरों को मिलकर पूरी तरह जकड़ लिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मिसाक मईशत की पेशकश पर अपोजिशन की जानिब से रद्द-ए-अमल सामने आ गया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज ने कहा कि मिसाक मईशत तब कामयाब होगा जब वज़ीर आज़म और ख़ानदान अपनी दौलत मुल्क में वापस लाएंगे। उनका कहना था कि अशराफिया को मरात आम लोगों के मयार ज़िंदगी बेहतर करने पर खर्च होगी, तब मिसाक मईशत कामयाब होगा। शिबली फराज ने कहा कि अदालत, इंसाफ और कानून की हुक्मरानी होगी तब ही मिसाक मईशत कामयाब होगा, वरना यह फ़कत अवाम को गुमराह करने का खोखला नारा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा है कि 2024 पंजाब की तारीख का कामयाब तरीन साल रहा। मरियम नवाज ने 77 से ज़ायद अवामी रिलीफ के मंसूबे शुरू किए। 77 मंसूबों में से 50 से ज़ायद मुकम्मल भी हो चुके हैं। उन्होंने अपने बयान में कहा कि मरियम नवाज की हुकूमत ने तमाम मंसूबे अपने वसाइल से शुरू किए। पंजाब तरक्की, खुशहाली, रिलीफ और कारकर्दगी में तमाम सूबों को लीड कर रहा है। तलबा, किसान, खवातीन और नौजवानों समेत हर तबके को बिला तफरीक रिलीफ दिया गया। अज़मा बुखारी ने मजीद कहा कि पंजाब में पहली बार अक़लियतों के लिए रिलीफ पैकेज दिए गए। 4 साल पंजाब के वसाइल को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और कप्तान ने बेदर्दी से लूटा। मरियम नवाज ने पंजाब के लोगों से होने वाली नाइंसाफियों का इजाला किया। उन्होंने मजीद कहा कि आज पंजाब के लोगों का मयार जिंदगी बाकी सूबों से कई गुना बेहतर हो चुकी है। 5 साल पंजाब में तरक्की का सफर ऐसे ही जारी और सारी रहेगा।
پاکستان اور بھارت نے آج اپنی اپنی جوہری تنصیبات کی فہرستوں کا تبادلہ کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا کہ دونوں ممالک کے درمیان فہرستوں کا تبادلہ جوہری تنصیبات پر حملوں کی ممانعت کے معاہدے کے تحت ہوا۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارتی وزارت خارجہ نے بھارت کی فہرست نئی دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے نمائندے کے حوالے کر دی۔ بیان میں کہا گیا کہ دونوں ممالک کے درمیان معاہدے پر 31 دسمبر 1988 کو دستخط کیے گئے۔ معاہدے کے تحت ہر سال دونوں ممالک 1 جنوری کو اپنی جوہری تنصیبات کے بارے میں ایک دوسرے کو مطلع کرتے ہیں۔ دونوں ممالک 1 جنوری 1992 سے فہرستوں کا تبادلہ کر رہے ہیں۔ چیئرمین پی ٹی اے حفیظ الرحمان کا کہنا ہے کہ آج پہلی بار پتہ چلا کہ انٹرنیٹ کی بندش غلط ہوتی ہے۔ سینیٹر پلوچہ خان کی زیر صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی کا اجلاس ہوا، جس میں وزارت آئی ٹی اور پی ٹی اے نے انٹرنیٹ میں خلل پر بریفنگ تھی۔ چیئرمین پی ٹی اے نے کہا کہ پاکستان پی ٹی اے کو روزانہ سوشل میڈیا مواد کی 500 شکایات موصول ہوتی ہیں۔ پی ٹی اے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو مواد بلاک کرنے کی درخواست کرتا ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز 80% مواد بلاک کر دیتے ہیں، جبکہ سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا کہ ایکٹ میں کہاں لکھا ہے کہ کسی خاص علاقے میں انٹرنیٹ بلاک کیا جائے۔ ممبر لیگل وزارت آئی ٹی نے کہا کہ ایکٹ میں واضح کسی خاص علاقے کا نہیں لکھا گیا۔ چیئرمین پی ٹی اے نے کہا کہ رولز میں لکھا ہے کہ وزارت داخلہ پی ٹی اے کو ہدایت دے سکتا ہے۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ نے جواب دیا کہ قانون میں نہیں لکھا تو آپ انٹرنیٹ کیسے بند کر سکتے ہیں، جس پر چیئرمین پی ٹی اے نے جواب دیا کہ اگر یہ غلط ہے تو حکومت 9 سال سے ہم سے انٹرنیٹ کیوں بند کرواتی ہے؟ میں تاریخ اور وقت بتا سکتا ہوں کہ کب انٹرنیٹ بند کروایا گیا۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا کہ ہم حکومت نہیں، ہم پارلیمان ہیں۔ چیئرمین پی ٹی اے نے کامران مرتضیٰ سے کہا کہ آپ سب کبھی نہ کبھی حکومت میں رہے ہیں۔ دہشت گردی اور سنگین انسانی جرائم میں ملوث بھارت کا سیاہ چہرہ عالمی سطح پر بے نقاب ہو گیا۔ امریکی اخبار نے حکومت کی سرپرستی میں دہشت گردی کو بے نقاب کر دیا۔ امریکی اخبار کے مطابق بھارت پاکستان میں دہشت گرد کارروائیوں کے ذریعے ٹارگٹ کلنگ میں ملوث ہے۔ اخبار نے کہا کہ بھارتی خفیہ ایجنسی را نے اجرتی قاتلوں کے ذریعے پاکستان میں 6 افراد کی ٹارگٹ کلنگ کی۔ 2024 میں 2 نقاب پوشوں نے لاہور میں تانبا، جس کا اصل نام عامر سرفراز ہے، اسے گولیوں کا نشانہ بنایا۔ اخبار نے کہا کہ بھارت نے امریکہ، کینیڈا اور مغربی ممالک میں بھی ماورائے عدالت قتل کیے۔ کینیڈا اور امریکہ میں بھارتی خفیہ ایجنسی را نے سکھ رہنماؤں کو قتل کیا۔ را کے افسر کاوش یادو نے نیو یارک میں سکھ علیحدگی پسند رہنما پر قاتلانہ حملے کیے اور ہدایات جاری کی۔ کینیڈین حکام نے بھی بھارتی سفارتکاروں اور را کی دہشت گردی کو بے نقاب کیا۔ آگے بڑھیں اور یہاں آپ کو بتائیں کہ قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق نے جلد اڈیالہ جیل کا دورہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ رکن کمیٹی زرتاج گل نے تجویز دی کہ جیل سپرنٹینڈنٹ کو لیٹر بھیجیں کہ کمیٹی دورہ کرنا چاہتی ہے۔ سیکریٹری کمیٹی نے کہا کہ کمیٹی کے پاس یہ حق ہے کہ وہ جیلوں کا دورہ کرے۔ کمیٹی کسی بھی وقت دورہ کر سکتی ہے۔ صاحبزادہ محمد حامد رضا کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق کا اجلاس ہوا۔ دوران اجلاس میں پاکستان تحریک انصاف رکن اسمبلی اور کمیٹی ممبر زرتاج گل نے کہا کہ قیدیوں کے حقوق اور اصلاحات کی ضرورت ہے۔ قیدی وین بلٹ پروف ضرور ہے لیکن لائف پروف نہیں، اس میں سانس لینا بہت مشکل ہوتا ہے۔ میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے۔ جیلوں میں قید خواتین کی بہتری کے لیے اقدامات کی ضرورت ہے۔ سیکریٹری برائے وزارت انسانی حقوق نے کہا کہ جیلوں میں بہتری کی بہت گنجائش موجود ہے۔ زرتاج گل نے جواب دیا کہ سیاسی قیدیوں کا اسٹیٹس بیرکس کا دورے سے متعلق کہا تھا کہ جس پر سیکریٹری وزارت انسانی حقوق نے کہا کہ قیدیوں کا ڈیٹا کمیٹی کو فراہم کر دیا گیا ہے۔ چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ جلد ہی ایک کمیٹی بنائیں گے جو دورہ کرے گی۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستان عالمی امن اور سیکیورٹی کے لیے اپنا کردار ادا کرتا رہے گا۔ اسلام آباد میں سفیروں سے خطاب کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا، سلامتی کونسل کی غیر مستقل رکنیت پاکستان کے لیے اعزاز ہے۔ اقوام متحدہ کے ممبر ممالک کا شکر گزار ہوں۔ پاکستان UN چارٹر کی پاسداری کے لیے پرعزم ہے۔ غزہ میں انسانی حقوق کی صورتحال انتہائی سنگین ہے۔ کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ دنیا کو بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے۔ دنیا اس وقت مسائل اور چیلنجز کے دہانے پر کھڑی ہے۔ پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ سینئر سفارتکار شفقت علی خان دفتر خارجہ کے نئے ترجمان مقرر کر دیے گئے۔ شفقت علی خان وزارت خارجہ میں ایڈیشنل سیکریٹری برائے یورپ تعینات ہیں۔ شفقت علی خان پولینڈ اور روس میں سفیر کے طور پر فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ اس سے قبل ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ تھیں، جنہیں فرانس میں پاکستان کی سفیر متعین کر دیا گیا ہے۔
3 अरब 20 करोड़ रुपए के सेल्स टैक्स फ्रॉड केस के शरीक मुलजिम शाहिद हुसैन ख्वाजा की 100 रुपए की एवज जमानत मंजूर कर ली गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुलजिम शाहिद हुसैन के खिलाफ टैक्स डिपार्टमेंट की क्रिमिनल कार्रवाई को इख्तियार से तजावुज करार दे दिया। जस्टिस बाबर सत्तार ने फैसले की कॉपी चेयरमैन FPR को भिजवाने का हुक्म दे दिया। फैसले के मुताबिक बैंक ब्रांच मैनेजर को पावर कंपनी के ब्रांच में अकाउंट खोलने में एआनत पर गिरफ्तार किया गया। रियासत ने दरखास्त गुजार के टैक्स फ्रॉड के जुर्म में मुलविस होने का दावा कोई मवाद पेश नहीं किया। टैक्स डिपार्टमेंट ने दरखास्त दायर की कि फैसले की खिलाफ वर्जी में गिरफ्तार किया गया है। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले का इल्म होने के बावजूद क्रिमिनल कार्रवाई की गई। इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हुए दरखास्त गुजार के वकार और बराबरी के आईनी हुकूक मजरू किए गए। टैक्स जमा करने की कोशिश में अथॉरिटीज़ और टैक्स हुक्काम ने तय करदा कानून की खिलाफ वर्जी की है। फैसले में मजीद लिखा गया कि शर्म की बात है कि रिमांड देने वाले मजिस्ट्रेट और जमानत मुस्तरद करने वाली अदालत एक सेल्स टैक्स एक्ट शिकों का ख्याल नहीं रखा। उम्मीद है कि ट्रायल कोर्ट कार्रवाई की कानूनी हैसियत को मद्देनजर रखेगी। आगे बढ़े हैं, यहाँ आपको बताएं कि वफाकी हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए पेंशन पॉलिसी में नई शराइत लागू कर दी हैं, जिससे कौमी खजाने को सालाना अरबों रुपए की बचत होगी। अलामी के मुताबिक सरकारी अफसरान और मुलाजमीन पर डबल पेंशन लेने पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर दी गई है। अहम ओहदे पर फायद अफसरान सिर्फ एक पेंशन हासिल करने के मिजाज होंगे। पेंशन में सालाना इजाफा पहली पेंशन पर लागू किया जाएगा, जबकि वजारत खजाना ने पे एंड पेंशन सर्विस के आखिरी 24 माह की बुनियाद पर मुकर्रर की जाएगी और कमीशन हर 3 साल बाद बुनियादी पेंशन पर नजरसानी भी करेगा। पेंशन कमीशन 2020 की सिफारिशात फौरी नाफिज कर दी गई हैं। हुकूमत ने 10 साल से ज़ायद उम्र के बच्चों की उंगलियों के निशानात और तस्वीर को बेफॉर्म का लाजमी हिस्सा बनाने का फैसला किया है। खुसूसी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट का इजरा मरहलावार 15 जनवरी से किया जाएगा। सिक्योरिटी फीचर्स के तहत 10 साल से ज़ायद उम्र के बच्चों की उंगलियों के निशानात और तस्वीर को बेफॉर्म का लाजमी हिस्सा बनाया गया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बताया कि पहले मरहले में 15 जनवरी से 10 साल से ज़ायद और 18 साल से कम उम्र के बच्चों की उंगलियों के निशानात और तस्वीर ली जाएंगी। फिंगरप्रिंट और तस्वीर नादरा सेंटर्स पर ली जाएंगी। इन इकदाम से बच्चों की शनाख्ती मालूमात की चोरी और गलत इस्तेमाल रोकने में मदद हासिल होगी और बच्चों के जाली शनाख्ती कार्ड, गैर कानूनी पासपोर्ट के हुसूल और इंसानी स्मगलिंग जैसे जराइम की रोकथाम हो सकेगी। यूनान कश्ती हादसे में डूबकर जाँ-बहक होने वाले मजीद 4 पाकिस्तानियों की लाशें मिल गई हैं। FIA के मुताबिक यूनान कश्ती हादसे में मिलने वाली पाकिस्तानियों की लाशों की तादाद 9 हो चुकी है। 3 लाशों की शनाख्त नारवाल के शब्बीर, जैन अली और ज़ेशान के नाम से की गई है, जबकि एक शख्स की लाश की शनाख्त सियालकोट के अवेस अली के नाम से की गई। FIA के मुताबिक लाशें यूनान के जजीरे गैवरोस से एथेंस के अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं, जिसके बाद पाकिस्तानी सफारतखाना लाशों को पाकिस्तान भिजवाने के इंतजाम कर रहा है। यूनान में गैर कानूनी तारकीन वतन की कश्ती डूबने के वाक़े में पाकिस्तानी शहरियों के अमवात के बाद इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस 35 अफसरान और एहलकारों को नौकरी से बरतरफ कर दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हिदायत पर कश्ती हादसे में मुलव्विस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखी हैं। DG FIA अहमद इसहाक जहांगीर ने लाहौर में उर्दली रोम का इनकाद करते हुए कश्ती हादसात में मुलव्विस 49 एहलकारों के खिलाफ महकमाना कार्रवाई पर समाअत की। DG FIA ने सानी स्मगलर्स में मुलव्विस 4 इंस्पेक्टर्स, 10 सब इंस्पेक्टर्स, 2 ASI, 5 हेड कांस्टेबल और 14 कांस्टेबल्स को नौकरी से बरतरफ कर दिया, जबकि इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस FIA के 13 एहलकारों के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए गए हैं। DG FIA ने कहा कि लापरवाही बरतने में मुलव्विस एहलकारों के इदारे में कोई जगह नहीं। कश्ती हादसात में मुलव्विस एहलकारों के खिलाफ इंज़बाती कार्रवाई को यकीनी बनाया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि हम 2024 के टारगेट हासिल नहीं कर सके। हम अवाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स का शुक्रिया अदा करते हैं। आईन और कानून की बालादस्ती के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। बैरिस्टर गौहर ने मजीद कहा कि उम्मीद है कि 2025 में बहुत अच्छी तब्दीलियाँ आएंगी। मुज़ाकराती कमेटी से उम्मीदें ज़्यादा हैं। खुले दिल के साथ बैठना चाहिए। दोनों फरीक़ैन आपस में बैठेंगे तो सारी बातें करेंगे। इख्तिलाफ़ात साल के हैं, एक रोज़ में हल नहीं हो सकते। जल्द अज जल्द कोशिश की जाएगी तो हल निकल आ सकता है। उम्मीद की जाती है कि कोई हल निकले, ये पाकिस्तान के लिए बेहतर है।
دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد کیسر کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اپنے ورکرز کی رہائی تک جیل سے نہیں نکلیں گے اور پی ٹی آئی کل 2 جنوری کو حکومت کے ساتھ مذاکرات میں 2 بڑے مطالبات پیش کرے گی۔ اب اپنے ایک بیان میں اسد کیسر نے کہا کہ پی ٹی آئی کا مطالبہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی سمیت تمام ورکرز کو رہا کیا جائے، 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کی جوڈیشل انکوائری کرائے جائے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ وہ اپنے ورکرز کی رہائی تک جیل سے نہیں نکلیں گے۔ ایف بی آر نے دسمبر میں وصولی کے ہدف کا 97% حصہ حاصل کر لیا ہے۔ ایف بی آر کے مطابق دسمبر میں 1328 ارب روپے کا ریونیو جمع کیا گیا، جبکہ ریونیو ٹارگیٹ 1373 ارب روپے کا تھا۔ 6 ماہ کے دوران ایف بی آر نے 5624 ارب روپے کا ریونیو اکٹھا کیا، جبکہ 6 ماہ کا ریونیو کا ہدف 6909 ارب روپے تھا، اور اس لحاظ سے 6 ماہ کے دوران ایف بی آر نے ریونیو جمع کرنے کا 94% حصہ حاصل کر لیا ہے۔ دسمبر میں انکم ٹیکس کی مد میں 791 ارب روپے جمع کیے گئے، جبکہ سیلز ٹیکس کی مد میں 414، فیڈرل ایکسائز میں 69 روپے ٹیکس جمع کیا جا سکتا تھا، جبکہ دسمبر میں کسٹم ڈیوٹی کی مد میں 122.7 ارب روپے کا ریونیو جمع کیا گیا۔ اسی دوران 69.8 ارب روپے کا ریفنڈ ادا کیے گئے ہیں۔ نئے خواب، نئی امیدیں، نیا سال، خوش آمدید 2025۔ این ڈی این نیوز کی طرف سے اہل وطن کو نیا سال مبارک ہو۔ نئے سال کی آمد پر کراچی، اسلام آباد، روہڑی سمیت مختلف شہروں میں شاندار آتش بازی کی گئی۔ کہیں عہد و پیما کیے گئے تو کہیں نئے سال کی خوشی میں منچلے ہلا گلا کرتے نظر آئے۔ کراچی میں پورٹ گرینڈ اور گورنر ہاؤس میں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ گورنر ہاؤس کراچی میں 40 منٹ تک آتش بازی کی گئی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کا کہنا تھا کہ آتش بازی کا عالمی ریکارڈ قائم کر دیا گیا ہے۔ عوام سے کہا گیا کہ ایک اور وعدہ پورا کیا ہے، سندھ کو ایک اور عالمی ریکارڈ کا حامل بنا دیا ہے۔ راولپنڈی اور لاہور میں بھی نئے سال کا جشن منایا گیا۔ منچلوں نے ہلا گلا اور کنسرٹ کا اہتمام کیا۔ شہر اقتدار اسلام آباد میں F8 اور نجی ہاؤسنگ سوسائٹیز پر بھی جشن کا سلسلہ جاری رہا۔ کوئٹہ میں بھی نئے سال کی آمد کی خوشی میں شہر کے مختلف علاقوں میں آتش بازی اور ہوائی فائرنگ کی گئی۔ آزاد کشمیر میں بھی نیو ایئر نائٹ پر 0 پوائنٹ کیرن LOC پر کشمیریوں نے سال نو کا استقبال کیا۔ آتش بازی کا بھی مظاہرہ کیا گیا۔ شہریوں اور سیاحوں کی بڑی تعداد تقریب میں شریک ہوئی۔ اسی حوالے سے آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے نئے سال کے موقع پر قوم اور عالمی برادری کو مبارکباد پیش کی اور ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ دعا ہے کہ نیا سال پاکستان اور قوم کے لیے امن اور خوشحالی لے کر آئے۔ امید ہے کہ عالمی سطح پر 2025 امن و استحکام کا سال ہو۔ ملک کو درپیش چیلنجز سے نکلنے کے لیے محنت کرنا ہوگی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے نئے سال کے دوران نوجوان پر سرمایہ کاری کرنے، غریبوں کی ترقی پر توجہ مرکوز کرنے اور ماضی سے سبق حاصل کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے نئے سال کے آغاز پر پوری قوم کو مبارکباد پیش کی اور کہا کہ دعا ہے کہ نئے سال میں ہم انفرادی اور اجتماعی غلطیوں کو سدھار کر نئی شروعات کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ 2024 میں دنیا کو معاشی، سیاسی اور امن و استحکام کے بحرانوں کا سامنا رہا۔ دعا ہے کہ نئے سال میں ان بحرانوں پر قابو پانے کے لیے مثبت پیش رفت ہو۔ انہوں نے مزید کہا کہ 2024 کے دوران ہمارے معاشی اشاریے بہتر ہوئے۔ بین الاقوامی مالیاتی اداروں نے پاکستان پر اعتماد کا اظہار بھی کیا۔ 200 برادری ممالک سے اربوں روپے کی سرمایہ کاری کے معاہدے ہوئے۔ 2024 میں معیشت کی ڈیجیٹائزیشن پر کام کا آغاز کیا جائے گا۔ دوسری جانب چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے تمام اہل وطن اور عالمی برادری کو نئے سال کی مبارکباد دی۔ بلاول بھٹو زرداری نے اپنے بیان میں کہا کہ نیا سال اتحاد، ترقی اور خوشحالی کا سال ہوگا۔ سال 2025 میں داخل ہوتے ہوئے ہمیں اپنی جدوجہد کا جائزہ لینا اور کامیابیوں کا جشن منانا چاہیے۔ یہ وقت ہے کہ ہم اپنے تعلقات کو مضبوط کریں اور اختلافات کو بھلا کر آگے بڑھیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ملک سے غربت اور عدم مساوات کے خاتمے اور جہالت کے خلاف جدوجہد جاری رکھنا ہوگی۔ قوم کو ایک ترقی پسند اور جامع پاکستان کی جستجو میں متحد رہنے کی ضرورت ہے۔ پاکستانی عوام کی طاقت اور حوصلے پر کامل یقین ہے۔ ہم چیلنجز پر قابو پا کر ایک ایسے مستقبل کا راستہ ہموار کریں گے جو امید اور ہم آہنگی سے بھرا ہوگا۔ عوام کے حقوق کے تحفظ اور ان کے فلاح و بہبود کے لیے پیپلز پارٹی اپنے غیر متزلزل عزم کے ساتھ کھڑی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا کہ آئیے نئے سال میں جمہوریت، آزادی اور سماجی انصاف کے اصولوں کے لیے ہماری وابستگی کی تجدید کریں۔ سال 2025 کے آغاز پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے مبارکباد کا پیغام دیتے ہوئے کہا
کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ انہوں نے مزید کہا کہ عوام کی خوشیوں، صحت، جان و مال کی حفاظت کے لیے ہم اب وقت دعا گو ہوں، انفرادی اور اجتماعی طور پر اپنی نئی شروعات اور روشن مستقبل کے آغاز کا عزم کرتے ہیں۔ عوام کی خدمت، حفاظت اور ترقی کا مشن آگے بڑھائیں گے۔ دعا ہے کہ سال نو غربت اور افلاس، دہشت گردی اور جرائم کے خاتمے کا سال ہو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ ایک مستحکم، روشن اور خوشحال مستقبل کا عزم کرتے ہیں، عہد کرتے ہیں کہ دن رات کام کریں گے اور عوام کی خدمت کا وعدہ نبھائیں گے۔ دعا ہے کہ 2025 کشمیر اور فلسطین کی آزادی کا سال ہو۔ دوسری جانب پاک فوج کے جانبازوں نے بھی قوم کو نئے سال کی مبارکباد پیش کی ہے۔ نئے سال کے موقع پر پاک فوج کی سرحدوں پر تعینات جانثاروں نے عوام کے لیے خصوصی پیغام میں کہا، ہماری طرف سے پوری قوم کو نیا سال مبارک ہو۔ ہم نے یہ عہد کیا کہ ہم آخری دم تک ملک و قوم کی حفاظت کرتے رہیں گے۔ فوجی جوان نے پیغام میں کہا کہ ہم نئے سال کی آمد پر LOC کے دونوں اطراف رہنے والے بھائیوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ پاک فوج کے جوان دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار بنے ہوئے ہیں اور دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایک اور جوان کا کہنا تھا کہ الحمدللہ پاکستان کا بارڈر محفوظ ہے اور ہم مادر وطن کی حفاظت کے لیے یہاں موجود ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ نیا سال ہمارے لیے روشن اور پر امید ہوگا۔ ایک فوجی جوان نے مزید کہا کہ نئے سال کے پیغام میں دیر کی برف پوش چوٹیوں سے اہل وطن کو نیا سال مبارک ہو۔ امید ہے کہ نیا سال عزم اور خوشحالی لے کر آئے گا۔ انشاءاللہ ہم اپنی قوم کی توقعات پر پورا اتریں گے، پاکستان کو دنیا کی نظر میں بے مثال بنا دیں گے۔ ہم اپنے فرائض کو بہترین طریقے سے سر انجام دینے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہم یقین دلاتے ہیں کہ ہم اپنی محبت کرنے والی عظیم قوم کی توقعات کو پورا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آئسکو میں خالی پوسٹوں کے خاتمے کا معاملہ۔ وزارت انرجی نے آئسکو میں 60% خالی پوسٹوں کو ختم کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ آئسکو کے اعلیٰ حکام نے ان احکامات کو مسترد کرتے ہوئے صرف 19 غیر ضروری دفتری پوسٹوں کو ختم کرنے کی سفارش کی ہے۔ مزید تفصیلات دیکھتے ہیں راجہ اسرار کی اس رپورٹ میں۔ انرجی نے ایسکو میں 60% خالی اسامیوں کو ختم کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں، تاہم ایسکو کے اعلیٰ حکام نے ان احکامات کو ماننے سے انکار کرتے ہوئے صرف 19 غیر ضروری دفتری اسامیوں کو ختم کرنے کی سفارشات پیش کی ہیں۔ دستیاب دستاویزات کے مطابق وزارت انرجی نے ایسکو کو ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی بنانے کا حکم دیا تاکہ ان خالی پوسٹوں کو ختم کرنے پر عمل درآمد ہو سکے۔ ایسکو کی کمیٹی، جس میں مختلف آپریشن سرکل کے نمائندے شامل ہیں، 5 دسمبر 2024 کو ایک اہم اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں یہ واضح کیا گیا کہ یہ پوسٹیں ادارے کی کارکردگی اور صارفین کو بہتر خدمات فراہم کرنے کے لیے انتہائی ضروری ہیں۔ کمیٹی کے اراکین کا کہنا تھا کہ تقسیم کار نیٹ ورک میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور صارفین کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے عملے کی کمی کو پورا کرنا ناگزیر ہے۔ مزید یہ کہ کئی خالی پوسٹیں ریٹائرڈ ملازمین کی ہیں جن پر عرصہ دراز سے بھرتیاں نہیں کی گئی ہیں، جبکہ نئی سب ڈویژنوں کے لیے بھی عملہ دستیاب نہیں تاکہ وہ اپنا کام جاری رکھ سکیں۔ کمیٹی نے 60% پوسٹیں ختم نہ کرنے اور ان پر فوری بھرتیوں کی سفارشات پیش کی ہیں، البتہ صرف 19 غیر ضروری دفتری اسامیوں کو ختم کرنے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ اب یہ وزارت انرجی پر منحصر ہے کہ وہ ان سفارشات کا جائزہ لے کر مستقبل کا فیصلہ کرے گا۔ سال نو کے آغاز پر شہر کے مختلف علاقوں میں ہوائی فائرنگ کے نتیجے میں 25 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ پولیس نے ہوائی فائرنگ کرنے والے 30 افراد کو حراست میں لے لیا۔ دیکھیے یہ رپورٹ۔ کراچی پولیس کی جانب سے سال نو کے آغاز پر ہوائی فائرنگ کی روک تھام کے لیے مساجد اور پیغامات کا سہارا لیا گیا، جو بے سود ثابت ہوا۔ 12 بجنے سے پہلے ہی شہر قائد فائرنگ کی آوازوں سے گونج اٹھا۔ ہوائی فائرنگ کے واقعات لیاقت آباد، طارق روڈ، بلدیہ ٹاؤن، سرجانی ٹاؤن، گلشن اقبال، گلزار ہجری، شاہ فیصل کالونی، لیاری، کورنگی، گلشن معمار، نارتھ ناظم آباد، سخی حسن، ناگن چورنگی پر پیش آئے، جہاں گولیاں لگنے سے خاتون سمیت 25 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ ادھر پولیس نے شہر کے مختلف مقامات، گلشن معمار، بلدیہ ٹاؤن پر کارروائی کرتے ہوئے ہوائی فائرنگ، عیدگاہ، منگو پیر، لیاقت آباد، سپر مارکیٹ میں کارروائی کرتے ہوئے ہوائی فائرنگ کرنے والے 30 افراد کو اسلحے سمیت گرفتار کر کے مقدمات درج کر لیے۔ نئے سال پر حکومت نے عوام کو مہنگائی کا تحفہ بھی دے دیا۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا۔ پیٹرول کی قیمت میں فی لیٹر 56 پیسے اضافہ کر دیا گیا، جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 252 روپے 66 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 96 پیسے اضافہ کیا گیا، جس کے بعد نئی قیمت 258 روپے 34 پیسے مقرر کر دی گئی۔
15 दिसंबर को हुकूमत की जानिब से पेट्रोल कीमत बरकरार, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 3 रुपये 5 पैसे कमी का ऐलान किया गया था। मौसम के हवाले से खबर है कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद धुंध का राज बरकरार है। मोटरवे को मुतादिद मकामात पर बंद कर दिया गया। मोटरवे पुलिस ने आवाम से हिफाजती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत कर दी है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है कि मोटरवे M1 शदीद धुंध के बायस पेशावर से बुरहान तक, मोटरवे M2 इस्लामाबाद से बिलक्सर तक बंद है। रावलपिंडी में शदीद धुंध हद निगाह 10 मीटर से भी कम रह गई। इसके अलावा शदीद धुंध के बायस इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर परवाज़ों का शेड्यूल भी शदीद मुतासिर है। मोटरवे M4 फैसलाबाद से मुल्तान तक, मोटरवे M5 मुल्तान से रोहड़ी तक धुंध की वजह से बंद कर दी गई है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवे बंद करने का मकसद हादसात से बचाव और मोटरवे इस्तेमाल करने वालों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ है। शहरियों से दरख्वास्त है कि धुंध के औकात में गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। बात करेंगे कुछ मौसम के हवाले से। तो आपको बताएं कि नया साल शुरू होते ही महकमा मौसमियात से लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में बारिश बरसने की नवीद सुना दी गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक कल से 6 जनवरी तक लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में बारिश बरसने के इम्कान जाहिर किए गए हैं। हवा में नमी का तनासुब 94% तक जाने की तवक्को की गई है। आलूदगी के एतबार से लाहौर का पाकिस्तान में तीसरा नंबर है। शहर में स्मोक की औसत शरह 219 रिकॉर्ड की गई है, जबकि दूसरी जानिब सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में साल का पहला दिन भी सर्द है। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 9 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कम से कम दर्जा हरारत 8 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 18 डिग्री सेंटीग्रेड जाने का इम्कान जाहिर किया गया है। रूस की जानिब से यूरोप के मुतादिद ममालिक को यूक्रेन के रास्ते कुदरती गैस की सप्लाई मुअत्तल कर दी गई। इकदाम यूक्रेन की जानिब से एक ट्रांजिट माहिदे की तजदीद किए जाने से इनकार पर उठाया गया। रूस और यूक्रेन के दरमियान यूरोपीय ममालिक को कुदरती गैस की सप्लाई के लिए 5 साला ट्रांजिट माहिदा हुआ था, जिसकी मुद्दत 1 जनवरी 2025 को ख़त्म हो गई। यूक्रेन ने कहा कि ट्रांजिट माहिदे की तजदीद नहीं की जाएगी क्योंकि इसका रूस के साथ फौजी तनाज़ा है। यूक्रेन के वज़ीर तवानाई ने कहा कि हमने रूसी गैस की तरसील रोक दी है। रूस अपनी मंडियां खो रहा है, इसे माली नुकसान का सामना करना पड़ेगा, जबकि यूरोप पहले ही रूसी गैस को छोड़ने का फैसला कर चुका है। रूस के तवानाई के इदारे ने भी मुआहिदा ख़त्म होने की तस्दीक की। सवाल किया कि क्या वज़ीर आज़म रॉबर्ट फेको ने इस सिलसिले में गुज़िश्ता हफ्ते रूस का दौरा किया। रॉबर्ट फेको ने कहा कि अगर गैस सप्लाई को रोका गया तो उनकी हुकूमत यूक्रेन के खिलाफ मुख्तलिफ इक़दाम जैसे बिजली की सप्लाई रोक सकती है। आगे बढ़े, यहाँ आपको बताएं कि कनाडा में पाकिस्तान के नई हाई कमिश्नर मोहम्मद सलीम ने अपनी जिम्मेदारियां संभाल ली हैं। मोहम्मद सलीम ने 1995 में महकमा खारजा ज्वाइन किया और वजारत खारजा इस्लामाबाद में मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज रहे। उन्होंने जर्मनी, रोमानिया, बहरीन और कनाडा में कायम पाकिस्तानी सफारतखानों में भी खदमात सर अंजाम दी, जबकि तंजानिया में 2020 से 2022 तक हाई कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान के ओहदे पर फाइज रहे। नए हाई कमिश्नर मोहम्मद सलीम ने कहा कि वो पाकिस्तान और कनाडा के दोस्ताना ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के ख्वाहां हैं। उन्होंने मजीद कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान सियासी, इक्तिसादी, सरमायाकारी और तिजारत और आला तालीम, सकाफती तबादले और आवाम के राब्तों पर तवज्जो उनकी तरजीहात में शामिल है। उनका मजीद कहना था कि कनाडा में 4 लाख पाकिस्तानी आबाद हैं, सब पढ़े लिखे एमिग्रेट्स हैं, जबकि हमें कनाडा और पाकिस्तान के दरमियान पुल का किरदार अदा करना है। उनका मजीद कहना था कि मेरा पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए पैगाम है कि छोटी छोटी सियासी ग्रोह बंदियों के बजाय मुत्तहिद हो जाएं। पाकिस्तान हमारी शनाख्त है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक़ के दफ्तर ने अपनी रिपोर्ट में गज़ा के अस्पतालों पर इजरायली हमलों की मजम्मत करते हुए इन हमलों को गज़ा के सेहत के निज़ाम के लिए तबाहकुन करार दे दिया। रिपोर्ट में कहा गया कि ये हमले इजराइल की जानिब से बैनुल अक़वामी क़वानीन की पासदारी के हवाले से सवालात उठाते हैं। रिपोर्ट में 12 अक्टूबर 2023 से 30 जून 2024 के दरमियान होने वाले हमलों का जिक्र किया गया, जिनके नतीजे में फ़लस्तीनियों की तिब्बी सहूलियात तक रसाई बुरी तरह मुतासिर हुई है। 23 सफ़ात पर मुश्तमिल इस रिपोर्ट में कहा गया कि 7 अक्टूबर 2023 के बाद गज़ा में जंगी कार्रवाइयों ने सेहत के निज़ाम को तबाह कर दिया। रिपोर्ट में कहा गया कि अस्पतालों और जख्मियों की मौजूदगी की जगहों पर जानबूझकर हमले करना जंगी जराइम के ज़ुमरे में आता है। रिपोर्ट के मुताबिक गज़ा में सेहत के निज़ाम की तबाही, मरीजों, तिब्बी अमले और दीगर शहरियों की हलाकतें बैनुल अक़वामी क़वानीन और इंसानी हुकूक़ के क़वानीन की खिलाफ वर्जी का नतीजा है। यहाँ आपको शहर काय से खबर देंगे कि DHA फेज़ 2 वेस्ट पॉइंट टावर के करीब इमारत में आतिशज़दगी की इत्तला सामने आई है। फायर एंड रेस्क्यू टीम और फायर ब्रिगेड जाए वक़्वा पर रवाना हो चुकी है। मजीद के तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे शाहिद शाह से। जी शाहिद, आगाह कीजिएगा।
آج بھی دیکھیں یہ کراچی کا علاقہ ہے DHA فیز 2 جس میں ویسٹ پوائنٹ ٹاور کے قریب عمارت میں آگ لگنے کی اطلاع موجود ہے جس میں سینٹر کمانڈر اینڈ کنٹرول ریسکیو 1122 کو اطلاع موصول ہونے کے بعد جو ہے فائر اینڈ ریسکیو ٹیم جو موقع پر پہنچی اور اس کے بعد جو ہے ریسکیو 11 کی جانب سے جو آگ پر قابو پا لیا گیا. کولنگ کا عمل جو اس وقت جاری ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ پولیس اور رینجرز کے ساتھ جو ریسکیو جو اہلکار ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہیں کیونکہ آگ کو مکمل طور پر بجھانے کی کوشش کر لی گئی تھی لیکن اس وقت جو کولنگ کا عمل جاری ہے. جی ٹھیک ہے شاہدہ میں اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز.